अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल हैं, कैसे हैं जनाब? सब ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है जी। तो हम किस क्लास में मौजूद हैं? बिल्कुल ठीक कहा आपने, हम मौजूद हैं इस्लामियात की क्लास में। और आज इस्लामियात की क्लास में हम क्या करने वाले हैं? आज इस्लामियात की क्लास में हम अपनी किताब का एक नया सबक शुरू करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह एक नया सबक शुरू करेंगे, कुछ नया पढ़ेंगे, कुछ नया सीखेंगे। और ये सबक कौन सा है आपकी किताब का? ये सबक है आपकी किताब का सबक नंबर 12 और ये मौजूद है आपकी किताब के पेज नंबर 48 पे। ठीक, तो आज हम इस पे बातचीत करेंगे। सबक का नाम है लपकती आग। सबक का नाम है हमारे लपकती आग। फिर पढ़िए, लपकती आग। ठीक, लपकती आग, ये है हमारे सबक का नाम। लपकती आग, कौन सी आग का तस्करा है? किस आग के बारे में बात हो रही है? अल्लाह ताला सज़ा देता है। जी हाँ, जो अल्लाह के नाफरमान होते हैं, जो अल्लाह का हुक्म नहीं मानते, परेशान करते हैं दूसरों को, शैतान के अहकामात पे चलते हैं, शैतान के शर में मुब्तला हैं, तो अल्लाह ताला की तरफ से तो फिर उन्हें सज़ा भी दी जाती है। तो यहाँ पे किस आग का ज़िक्र हो रहा है, किस चीज़ के बारे में बात हो रही है, ये आपको कैसे पता चलेगा? ये आज ऐसे पता चलेगा कि मैं आपको ये सबक पूरा पढ़ के सुनाऊंगी आज। यानी आज आपने सुनना है, इस सबक को पढ़ना मैंने है। तो आप बुक बंद कर दीजिए, देख लिया आपने तो बुक को बंद कर दीजिए, बंद करके रख दीजिए और सिर्फ खामोशी से सुनिए कि यहाँ पे क्या बताया जा रहा है। आप सुनेंगे तभी तो समझ में आएगा कि यहाँ पे क्या बताया जा रहा है, क्या कहा जा रहा है। तो चलिए फिर मिल के सुने। चलिए बिल्कुल स्ट्रेट बैठ जाइए और ख़ामोशी से सुनिए कि यहाँ मैं आपको क्या सुना रही हूँ। जी, सबक का नाम है लपकती आग। अल्लाह ताला बुरे लोगों को मार कर सज़ा देता है। क्या लोगों के मरने के बाद सज़ा पूरी हो जाती है? हुज़ैफ़ा ने कुछ देर सोचकर सवाल किया। हुज़ैफ़ा ने क्या पूछा? हुज़ैफ़ा ने ये पूछा कि भाई अल्लाह ताला बुरे लोगों को मार देता है, बुरे लोग गर्क हो जाते हैं, उनके लिए तबाही है, तो क्या जब वो मर जाते हैं तो उनकी सज़ा ख़त्म हो जाती है? यानी मरने के बाद सज़ा ख़त्म, सज़ा पूरी हो गई। तो क्या हुआ फिर आगे? खिज़र ज़मीन पर बैठ गए। वो बहुत उदास नज़र आ रहे थे। चंद मिनट बाद वो बोले, मौत असल सज़ा नहीं है। असल में सज़ा तो मौत के बाद शुरू होती है। क़यामत के दिन अल्लाह ताला का हुक्म ना मानने वाले लोगों को जहन्नुम की आग में डाल दिया जाएगा। खिज़र ने देखा आपने क्या जवाब दिया? खिज़र ने कहा कि भाई मर जाना, मौत असल सज़ा नहीं है। यानी आपने अगर कुछ बुरा किया है, कोई बुरे काम कोई करता है और वो मर जाता है तो यहीं पे सज़ा का इख्तिताम नहीं होता, बल्कि सज़ा तो फिर शुरू होती है। और क़यामत के दिन अल्लाह ताला का हुक्म ना मानने वालों को जहन्नुम की आग में डाल दिया जाता है। जी, आगे देखिए क्या हुआ फिर। ये सुनकर हुज़ैफ़ा भी उदास हो गया। उनका क्या होगा जो एक बार आग में डाल दिए जाएंगे? फिर हुज़ैफ़ा ने पूछा कि भाई उन लोगों का क्या होगा जो एक दफ़ा जिन्हें आग में डाल दिया गया, फिर उनका क्या होगा? खिज़र ने उदासी से जवाब दिया, वो आग इतनी बड़ी होगी कि आप उसका तसव्वुर भी नहीं कर सकते। जहन्नुम की आग दुनिया की आग से ज़्यादा जलाने वाली है। वो आग चीखती और चिंगाड़ती है। वो बहुत गहरी और वसी है। जब बुरे लोगों को इसमें फेंका जाएगा तो वो 70 साल तक उसमें गिरते चले जाएंगे। वो बार बार जलाए जाएंगे। जब पुरानी खाल जलकर ख़त्म हो जाएगी तो अल्लाह ताला उन्हें नई खाल दे देंगे। क़यामत के दिन वो आग बहुत गुस्से में होगी। वो तमाम बुरे लोगों को निगल जाएगी। तमाम बुरे लोग उसमें समा जाने के बावजूद वो खाली रहेगी। अल्लाह पूछेगा, क्या तुम भर गई हो? जहन्नुम से जवाब आएगा, नहीं, अभी भी बुरे लोगों के लिए बहुत जगह है। उफ, देखा आपने, सुना आपने
کیسی آگ ہوگی وہ، جو سزا ہے ان لوگوں کے لیے جو برے کام کرتے ہیں، برے لوگوں کے لیے جو سزا ہے جہنم کی آگ، جس کے بارے میں ہم سنتے رہتے ہیں، کیا حال ہوگا اس کا۔ وہ آگ نہ بجھنے والی ہے، اور اس کی گہرائی دیکھی آپ نے کتنی گہرائی ہے کہ اگر کسی کو اس میں ڈالا جائے گا تو وہ 70 سال تک اندر گرتا ہی چلا جائے گا، یعنی اتنی گہری ہے وہ، 70 سال 70 ایئرز، کتنا لمبا ٹائم ہے، یعنی اتنی گہرائی ہوگی اس کی، اور یعنی جیسے ڈالا جائے گا وہ جلتا ہی رہے گا، جلتا ہی رہے گا، اور جب اس کی کھال ختم ہو جائے گی تو اللہ تعالیٰ اسے نئی کھال دے دیں گے، یعنی وہ پھر جلنے لگے گا، یعنی اس کی سزا مستقل ہوگی۔ چلیے، اور آپ نے دیکھا نا کہ وہ سزا جو آگ ہے وہ اتنی گہری ہے، وہ بھرے گی بھی نہیں۔ اللہ تعالیٰ اس سے پوچھے گا کیا تم بھر گئی؟ تو وہ جواب دے گی کہ نہیں، ابھی بھی برے لوگوں کے لیے بہت جگہ ہے۔ کیا عالم ہوگا، سوچئے ذرا۔ اسی لیے تو کہتے ہیں نیک اعمال کیجئے، اللہ تعالیٰ کے احکامات پہ عمل کرتے رہیے تاکہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پر ہو۔ آگے پڑھتے ہیں اس سبق میں کیا ہے، آپ سنیے دھیان سے۔ نہ کھانا نہ پینا۔ خضر نے اس آگ کے بارے میں جو اللہ تعالیٰ نے برے لوگوں کے لیے تیار کی ہے مزید بتاتے ہوئے کہا، اور اس آگ کے ارد گرد بہت طاقتور فرشتے موجود ہوں گے جو اللہ کے نہ ماننے والوں کو پکڑ کر اس میں پھینک رہے ہوں گے، اور وہ آگ ان کے چاروں طرف لپٹ جائے گی اور ان کو کسی کوٹ کی طرح ڈھانپ لے گی۔ دوزخ میں جانے والے لوگ اس کوٹ کو اتارنا چاہیں گے مگر اتار نہیں پائیں گے۔ پیاس کے مارے ان لوگوں کا بہت برا حال ہو جائے گا، مگر پانی مانگنے پر فرشتے ان کو تیز گرم اور گندا پانی پینے کو دیں گے جس سے ان کی پیاس کبھی نہیں بجھ پائے گی۔ اس طرح دوزخی لوگ جب کھانا مانگیں گے تو فرشتے انہیں کھانے کو کانٹے دار درخت کے پتے دیں گے جو ان کا پیٹ نہیں بھر سکیں گے، اور وہ ہمیشہ کے لیے بھوکے رہ جائیں گے۔ اس کے بعد وہ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتے ہوئے کہیں گے، اے اللہ، ہمیں بس ایک بار دنیا میں دوبارہ جانے کی اجازت دے دیں، وہاں ہم نیک بندے بن کر رہیں گے اور تیرے ماننے والوں میں سے ہوں گے۔ مگر اللہ ان کی ایک بات بھی نہیں سنے گا اور وہ ہمیشہ کے لیے دوزخ میں ہی رہیں گے۔ جی، تو یہ ہے ہمارا سبق۔ اب آپ نے سنا، اب کیا پتہ چلا ہمیں کہ جو لوگ وہاں پر جس آگ کا ذکر ہو رہا ہے وہاں پر جو عالم ہوگا، جو لوگ ہوں گے، طاقتور فرشتے ہوں گے جو اللہ کے حکم سے ان لوگوں کو پھینک رہے ہوں گے، اور جو آگ ہوگی اس نے لپیٹ لیا ہوگا لوگوں کو۔ کھانے پینے کی بات سنی کہ اگر پیاس لگے گی، پیاس کی شدت محسوس ہوگی، فرشتے کیا دیں گے؟ گرم، تیز گرم اور گندا پانی جس سے پیاس بالکل نہیں بجھے گی۔ اور بھوک کے مارے جو حال برا ہوگا تو فرشتے کیا دیں گے؟ کانٹے دار درخت کے پتے دیں گے۔ کتنی تکلیف کی بات ہے۔ تب ہمیں پھر کہیں ان لوگوں کو احساس ہو رہا ہوگا، اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں گے کہ ایک دفعہ ہمیں زندگی دے دیں، ہم دنیا میں چلے جائیں اور کچھ نیک کام کر کر آ جائیں تاکہ یہ عذاب، یہ سزا ہماری ختم ہو جائے۔ لیکن پھر تو وقت ختم ہو چکا ہوگا، آپ کے پاس نہ وقت ہوگا نہ موقع ہوگا، اور ایسا ممکن ہی نہیں ہوگا کیونکہ قیامت آ چکی ہوگی۔ تو اس سے بہتر نہیں کہ آج اس دنیا میں رہتے ہوئے جب اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ زندگی دی ہے تو اس وقت ہم اللہ تعالیٰ کے نیک سارے احکامات پہ عمل کریں، نیک اعمال کریں، نمازیں اپنی پابندی پہ ادا کریں، اور تمام ارکان جو اسلام کے ہیں ان کی پابندی کریں، نیک انسان بنیں، اچھے انسان بنیں، تاکہ آگے ہمارے لیے پھر جزا ہی جزا ہو، یعنی جنت ہی جنت ہو۔ تو جی، آج آپ نے یہ سبق سنا، لپکتی آگ، اور آپ اب کیا کریں گے؟ آپ نے اس سبق سے کیا سیکھا، کیا سمجھ میں آیا آپ کو؟ ایک وائس ریکارڈنگ بنا کے وہ اپنی ٹیچر کو بھیجیے گا، اور جو آپ نے اس سبق سے سیکھا ہے وہ اپنے دوستوں کو، اپنے بہن بھائیوں کو ضرور بتائیے گا۔ تو آج کے لیے پھر مجھے دے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔